बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। मकामी इंतखाबात में हुक्मरान जमात कंजर्वेटिव पार्टी को नुमाया नुकसान उठाना पड़ा। सियासी जमात को 500 नशिस्तों और 11 कौंसल से हाथ धोने पड़े। सर केयर स्टार्मर कहते हैं लेबर पार्टी अगले इंतखाबात जीतने के लिए दुरुस्त ट्रैक पर आ गई है। बरतानिया में ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया की कीमतों में मुसलसल इजाफा, खानदानों को कर्ज के दबाव का सामना। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अशिया की कीमतें 30 साल की तेज तरीन शरह से बढ़ रही हैं। ज़रूरियात की लागत में इजाफा मकरूज होने की बहुत बड़ी वजह है। अवामी रद्द-ए-अमल। मलिका बरतानिया की प्लाटिनम जुबली की नामजदगी तकरीब, पाकिस्तानी कम्युनिटी की शिरकत। अवार्ड तकरीब में शिरकत के लिए ब्रिटिश पाकिस्तानियों ने रजिस्ट्रेशन करवाई। डॉक्टर सबूर जावेद कहते हैं पाकिस्तानी कम्युनिटी ने बरतानिया में बेहतरीन खिदमात सरअंजाम दी हैं। मुस्लिम हेरिटेज सेंटर में इस्लामिक चैम्बर ऑफ कॉमर्स का तारफी इजलास मुनक़िद। बरतानिया भर से कारोबारी शख्सियात की शिरकत। चौधरी मोहम्मद अफजल मेहमान खुसूसी। बैरिस्टर ज़ीशान कहते हैं ICC के जरिए पूरी बिजनेस कम्युनिटी को एक लड़ी में पिरोना होगा। हुकूमत बरतानिया का असाइलम के मुतलाशी अफराद को रवांडा मुंतकिल करने का फैसला। होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल कहती हैं कानूनी चैलेंजेस की वजह से मंसूबे के निफाज में ताखीर का सामना हो सकता है। गैर कानूनी तौर पर बरतानिया में आने वालों को हर सूरत मुल्क से निकालना होगा। सऊदी हुकूमत की जानिब से आज़ाद कश्मीर के लिए अज़ीमुश्शान तोहफा। खादिम अल हरमैन शरीफैन मस्जिद में 6000 नमाजी बैक वक्त नमाज अदा कर सकते हैं। मस्जिद में नमाज, हिफ्ज़ क्लासेस और दरसे कुरान का सिलसिला जारी रहेगा। और DGISPR कहते हैं कोर कमांडर पेशावर से मुतालिक सीनियर सियासतदानों के बयानात नामुनासिब हैं। ऐसे बयानात फौज की क़यादत और मोराल पर मनफी असरअंदाज होते हैं। सियासतदान आर्मी चीफ की तकर्री को मुतनाज़ा बनाने से गुरेज करें। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Road, Birmingham, B5 7EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. Contact 0121 7723 120. अल क़य्यूम फाउंडेशन इंटरनेशनल आलमी वबा की वजह से गरीब और नादार लोगों की खिदमत में पेश है। आप भी इस कार्य खैर में शामिल होकर मुश्किल वक्त में इंसानियत की खिदमत में हमारा साथ देकर कुर्बत इलाही हासिल कर सकते हैं। प्लीज डोनेट जेनरसली फॉर दिस ग्रेट कॉज। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि बरतानवी होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल का कहना है कि असाइलम सीकर्स को रवाना भेजने के मंसूबे के निफाज में कुछ वक्त लगेगा। उन्होंने कहा कि वकला इस मंसूबे को ब्लॉक करने के लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत इस मामले में पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि गैर कानूनी तौर पर बरतानिया में दाखिल होने वालों को मुल्क में रहने का कोई हक हासिल नहीं है। ये रिपोर्ट देखते हैं। होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल का कहना है कि कुछ असाइलम सीकर्स को रवांडा भेजने के मंसूबे के नफाज में वक्त लगेगा। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को ईस्ट अफ्रीकन मुल्क में पनाह के लिए दरखास्त देने के सिलसिले में भेजने का मंसूबा एक वाज़ेह इशारा देगा कि उन्हें बरतानिया में रहने का कोई हक हासिल नहीं है। होम ऑफिस ने कहा कि वो लोगों को मुतला करना शुरू कर देगा कि उन्हें जल्द ही रवांडा मुंतकिल कर दिया जाएगा, लेकिन उन्होंने तस्लीम किया कि कानूनी चैलेंजेस की वजह से इस मंसूबे को नाफिज करने में ताखीर हो सकती है। प्रीति पटेल ने कहा कि वकला इस मंसूबे को ब्लॉक करने के लिए रुकावटें और मुश्किलात पैदा
करेंगे, लेकिन हुकूमत इस स्कीम को नाफिज करने के लिए पुरअज़्म है और वो गैर कानूनी तौर पर मुल्क में आने वालों को रिमूव करने के लिए अपने दायरे इख्तियार में मौजूद हर टूल और कानून साजी का इस्तेमाल करेंगे। हुकूमत की स्कीम के तहत ऐसे अफराद जो बरतानिया में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने के बाद असाइलम के लिए दरखास्त करते हैं, उनको अफ्रीकी मुल्क ले जाया जाएगा जहां उनकी दरखास्त पर कार्रवाई की जाएगी। अगर वो कामयाब हो जाते हैं तो उनके पास अफ्रीकी मुल्क में तवील मुद्दती रिहाइश का इख्तियार होगा। इस सवाल पर कि क्या उन्हें यकीन है कि ये मंसूबा कारगर होगा, मिस प्रीति पटेल ने कहा कि मैंने पहले दिन से कहा था कि जब मैंने मुआहदे पर दस्तखत किए थे और पार्टनरशिप का ऐलान किया कि इसमें वक्त लगेगा। उन्होंने कहा कि हम इस मंसूबे के निफाज में मुख्तलिफ रुकावटें और मुश्किलात को देखते हैं, खास तौर पर स्पेशलिस्ट लॉ फर्म्स की जानिब से जो ऐसे अफराद को रिमूव करने से रोकना चाहती है जिनको हमारे मुल्क में रहने का कोई हक हासिल नहीं है। होम ऑफिस के अदाद-ओ-शुमार बताते हैं कि 2021 में 28,526 अफराद ने इंग्लिश चैनल अबूर किया। ये तादाद एक साल पहले के मुकाबले में 8,466 ज्यादा है। ताहम पॉलिसी पर शदीद तनकीद की गई और इस स्कीम पर इखलाकी, कानूनी लागत और अफादियत के हवाले से सवालात उठाए जा रहे हैं। इस पॉलिसी के नाक़िदीन में 160 से ज्यादा चैरिटीज, आर्च बिशप, अपोजिशन पार्टीज और कंजर्वेटिव पार्टी के सीनियर बैक बेंचर्स बशमूल साबिक वज़ीर आज़म थेरेसा मे शामिल हैं। मिस प्रीति पटेल ने इसरार किया कि इस मंसूबे के नाक़िदीन के पास खतरनाक छोटी कश्तियों के चैनल क्रॉसिंग के मसले का कोई रिस्पॉन्स नहीं, जबकि गुज़श्ता हफ्ते वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन को डील के खिलाफ चैलेंजेस लाने वाले लिबरल वकला के बारे में बात करने पर तनकीद का निशाना बनाया गया था। वसीम काज़मी, CNN न्यूज़, लंदन। जुमेरात को बरतानिया में होने वाले लोकल इंतखाबात में हुक्मरान जमात कंजर्वेटिव पार्टी को शदीद नुकसान उठाना पड़ा है। उन्हें तकरीबन 500 नशिस्तों से हाथ धोना पड़ा। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि कुछ एरियाज़ में नताइज इंतहाई सख्त रहे, जबकि लेबर पार्टी के केयर स्टार्मर कहते हैं कि उनकी पार्टी अगले इंतखाबात जीतने के लिए ट्रैक पर आ गई है। ये रिपोर्ट देखते हैं। जुमेरात को मुल्क में होने वाले लोकल इंतखाबात में हुक्मरान जमात कंजर्वेटिव पार्टी को नुमाया नुकसान उठाना पड़ा और इसको तकरीबन 500 नशिस्तों और 11 काउंसलर से हाथ धोना पड़े हैं। सदरन इंग्लैंड में पार्टी सपोर्ट लिबरल डेमोक्रेट्स की जानिब हो गई है और लंदन में कंजर्वेटिव ने 3 अहम काउंसलर पर कंट्रोल खो दिया है और ये काउंसिल्स लेबर के हाथ में चली गई हैं, जबकि स्कॉटलैंड में भी टोरीज को नुकसान उठाना पड़ा है। SNP ने स्कॉटलैंड में ज्यादा नशिस्तें जीती हैं। बरतानी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि कुछ एरियाज में नताइज इंतहाई सख्त रहे। सन फैन नॉर्दर्न आयरलैंड असम्बली इंतखाबात में ज्यादा नशिस्तें हासिल करने के ट्रैक पर है। इस पार्टी ने पहले तरजीही वोट ज्यादातर जीत लिए और अब तक के नताइज में इसके सबसे ज्यादा उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। 47 नशिस्तों में से सन फैन को 18 पर कामयाबी हासिल हुई है। इंग्लैंड एंड वेल्स, स्कॉटलैंड 200 काउंसिल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड स्टोरमोंट असम्बली के लिए वोट के बाद नताइज सामने आ रहे हैं। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि मजमूई तौर पर नताइज मिले जुले हैं। लंदन के बाहर लेबर को ज्यादा वोट्स मिले हैं, जबकि नॉर्दर्न आयरलैंड में पार्टी के रवायती क्लब में पार्टी की कामयाबियां महदूद हैं। लेबर पार्टी ने मजमूई नताइज में अब तक 139 नशिस्तें हासिल की हैं। लेबर लीडर सर कीयर स्टार्मर ने कहा कि इनकी पार्टी अगले आम इंतखाबात जीतने के लिए ट्रैक पर है, लेकिन इसकी खुशी का ये दिन इन खबरों के जेरे साया गुजरा कि पुलिस इनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि आया उन्होंने गुज़श्ता साल डरहम के इवेंट में कोरोना वायरस कोविड-19 पैंडेमिक रूल्स की खिलाफ वर्जी की थी। लिबरल डेमोक्रेट लीडर का कहना है कि ये इंतखाबात हमारे लिए टर्निंग पॉइंट है। और बरतानिया के हालिया बल्दियाती इंतखाबात में बर्मिंघम सिटी काउंसिल में सियासी पार्टियों की क्या सूरत हाल रही, किसको क्या पोजीशन मिली और ब्रिटिश पाकिस्तानियों को किस कदर कामयाबी हासिल हुई और नए कितने काउंसलर मुंतखब हुए। बर्मिंघम सिटी काउंसिल में 101 सीटों पर होने वाले हालिया बल्दियाती इलेक्शन में लेबर पार्टी ने भारी अक्सरियत से अपनी जीत बरकरार रखते हुए 65 में से 2 नशिस्तें खो दी, जबकि हुक्मरान कंजर्वेटिव पार्टी ने 22 में से 5 सीटें खो दी। इसके मुकाबले में लिबरल डेम पार्टी ने 4 सीटों पर मजीद कामयाबी हासिल करके 16 सीटें अपने नाम कर ली, जबकि ग्रीन पार्टी ने भी एक और सीट लेकर 3 सीटें अपने नाम कर ली हैं। इस तरह लेबर पार्टी ने हमेशा की तरह फिर लोकल गवर्नमेंट के इक़्तिदार का ताज अपने सर कर लिया। लेबर पार्टी और लिबरल डेम पार्टी के टिकट पर 26 मुस्लिम उम्मीदवार कामयाब हुए, जिनमें से ज्यादातर ब्रिटिश पाकिस्तानी हैं। बर्मिंघम सिटी काउंसिल के सबसे पहले मुस्लिम काउंसलर और मौजूदा लॉर्ड मेयर चौधरी मोहम्मद अफजल पिछले 40 सालों से कामयाबी अपने नाम करते रहे, लेकिन इस बार वो अपनी सीट को न बचा सके। जबकि ब्रिटिश पाकिस्तानी साबिक लॉर्ड मेयर काउंसलर शफीक शाह, ख्वाजा महमूद, काउंसलर अजीम, कैबिनेट मेंबर काउंसलर वसीम जफर, काउंसलर जाकिरुल्लाह चौधरी, काउंसलर जफर, काउंसलर मरियम, काउंसलर बाबर बाज, काउंसलर इदरीस और दीगर फिर दोबारा भारी अक्सरियत से कामयाब हुए,
जबकि कुछ ब्रिटिश पाकिस्तानी नए चेहरे भी सामने आए, जिनमें बैरिस्टर अयूब, साकिब खान, शबाना बानो, आमिर खान और राशिद महमूद शामिल हैं। बरतानिया की सियासत में ब्रिटिश पाकिस्तानी नौजवानों की बढ़ती हुई दिलचस्पी न सिर्फ खुश आइंद है, बल्कि इससे नौजवान के मसाइल को हल करने में काफी मदद के साथ साथ पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान रिश्ते उस्तवार और मजबूत करने में मदद मिलेगी। अली रजा, CNN न्यूज, बर्मिंघम। और यहाँ लेंगे छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस। यूके प्लास्टिक्स, जहां पर खूबसूरत टाइल्स, दीदा-ज़ेब बाथरूम्स, मुनफरिद वॉलपेपर्स, UPVC विंडोज एंड डोर्स एक ही जगह पर दस्तयाब हैं। एक मुकम्मल घर की जरूरत। यूके प्लास्टिक्स होलसेल सप्लायर, कैश एंड कैरी, 64 पिचट स्ट्रीट, B6 4EX। फोन नंबर 0121 448 1530। और एक अहम खबर से आपको आगाह करें कि बरतानिया में अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफे के बायस खानदानों को कर्ज के दबाव का सामना है। अखराजात में बेजा इजाफा खानदान के बजट को मुतासिर कर रहा है, जबकि रिपोर्ट्स के मुताबिक कीमतें 30 साल की तेज तरीन शरह से बढ़ रही हैं। ये रिपोर्ट देखते हैं। ज़रूरियाती ज़िंदगी की कीमतों में इजाफे के बायस खानदानों को कर्जों के दबाव का सामना है। एक खैराती इदारे ने मुतनब्बे किया है कि कर्जों की अदायगियां करने से कासिर रहने के मामलात दोबारा सर उठाने की तवक्को है, क्योंकि ज़रूरियाती ज़िंदगी के अखराजात में इजाफा खानदान के बजट को मुतासिर कर रहा है। डेबिट एडवाइजर्स मौजूदा कर्जों की अदायगी के लिए जद्दोजहद करने वाले लोगों पर जोर दे रहे हैं कि हर माह अदा की जाने वाली रकम के सिलसिले में कर्ज फराहम करंदगान से नए इंतजामात कराएं। वाज़ेह रहे कि कीमतें 30 साल की तेज तारीन शरह से बढ़ रही हैं, जिससे लोगों के माली मामलात पर ज्यादा दबाव पड़ रहा है। कई हजार लोग कर्ज के इंतजाम के मंसूबों पर अमल पैरा हैं। ऐसा इस वक्त होता है जब अक्सर लोग कर्ज फराहम कुनंदगान को असल मुआहदे के तहत रकम अदा करने के मुतहम्मिल नहीं होते। कर्ज दहिंदगान को कम लेकिन बाकायदा अदायगी की पेशकश की जाती है, जिसे हर माह अदा किया जाता है। ये मंसूबा डिफॉल्ट के इम्कान को रोकने के लिए डिजाइन किया गया है और बदले में कर्ज दहिंदगान सूद या मजीद चार्जेस को मंजमद कर देते हैं। कीमतें जिनका अफराते ज़र से मुआवजा किया जाता है, फिलहाल 1992 के बाद सबसे ज्यादा बढ़ रही हैं। घरेलू गैस और बिजली के बिल्स बढ़ जाने और जरूरियाती जिंदगी की कीमतों में तेजी से इजाफे से इस दबाव में इजाफे का इम्कान है और अब ऐसा लगता है जैसे जरूरियाती जिंदगी के अखराजात में ड्रामाई इजाफे के नतीजे में हम मुतासरीन की तादाद में भी उसी रफ्तार से इजाफा हो रहा है। चैरिटी के क्लाइंट्स में से तकरीबन 2 गुना ज्यादा लोगों ने मार्च में कहा कि 6 माह पहले के मुकाबले में जरूरियात की लागत में इजाफा इनके मकरूस होने की एक अहम वजह है। बर्मिंघम के मकामी होटल में मलका बरतानिया की प्लैटिनम जुबली अवार्ड्स की नामजदगी के लिए तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बरतानिया भर से पाकिस्तानी शख्सियात ने शिरकत करके अवार्ड्स के लिए रजिस्ट्रेशन करवाई ताकि अगली अवार्ड तकरीब में ज़्यादा से ज़्यादा ब्रिटिश पाकिस्तानी नामजद हो सकें। अहवाल जानेंगे अली रजा की इस रिपोर्ट में। मलिका बरतानिया की प्लैटिनम जुबली के मौका पर बरतानिया में खिदमात अदा करने वाले अफराद को मलिका बरतानिया की जानिब से अवार्ड्स दिए जाएंगे, जिसकी नामजदगी के लिए बर्मिंघम के मुकामी होटल में एक पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई। इस तकरीब में हर शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले खवातीनो हजरात ने भरपूर शिरकत की, जिसकी मेजबानी के फराइज हेड ऑफ नॉमिनेशन एजाज अहमद सिद्दीकी ने अदा किए। चेयरमैन होममैन कंसल्टेंट डॉक्टर सबूर जावेद ने अपने खिताब में कहा कि हमें फख्र है हमारी कम्युनिटी ने बरतानिया में बेहतरीन खिदमत सर अंजाम दी हैं। क्वीन प्लैटिनम जुबली अवार्ड के लिए आप खुद या ऐसे अफराद को नामजद करें जो इसके अहल हों। आज की तकरीब में ये बताना जरूरी है तमाम अवार्ड याफ्ता अफराद का इंदराज एक किताब में किया जाए जो कि हमेशा के लिए तारीख का एक हिस्सा होगा। डॉक्टर सखावत हुसैन डिप्टी लेफ्टिनेंट ने शुरका को मलका बरतानिया की 70 साल बादशाहत पर रोशनी डालते हुए बताया कि ये अवार्ड तारीख में अवामी खिदमत अदा करने वाले का नाम हमेशा रोशन कर देगा। हमें फख्र है कि हम ब्रिटिश पाकिस्तानी हैं जिसने हर शोबा जिंदगी में अपने फराइज सर अंजाम दिए। इस मौके पर सीनियर कंसल्टेंट ह्यूमन, सीनियर कंसल्टेंट होपमैन, कंसल्टेंट डॉक्टर जहीर बशीर, कम्युनिटी लीडर ऑफ फलस्तीन, चेयरमैन ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी और अजमल चुगताई, कश्मीर फ्रीडम एक्टिविस्ट लियाकत लून ने भी खिताब किया। इस मौके पर शुरका ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मजीद कहा कि माह जून में जिंदगी के हर शोबा में नुमाया किरदार अदा करने वालों को मलका बरतानिया की तरफ से खुसूसी अवार्ड दिया जाएगा, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन का अमल आखिरी मराहल में है। 70 ईयर उसके सेलिब्रेट कर रहे हैं यहाँ पे ऑफिशियली। तो इस कंट्री में सिर्फ हर मजेस्टी ने ही सर्व नहीं किया बल्कि उसके साथ जो भी ब्रिटिश सिटीजन हैं उन्होंने इस कंट्री को सर्व किया है। और फिर एक बुक पब्लिश की जाए जिसमें उनका कंट्रीब्यूशन हो और वो बुक हम हर मजेस्टी को 10 डाउनिंग स्ट्रीट एंड अदर हायर अथॉरिटीज को हम वो पेश करें। Today to mark the celebration of the Queen's Jubilee. It was an absolutely successful event.
Many people from all sorts of backgrounds attended the event, and it was extremely enjoyable. Been an excellent evening. I'm delighted to be invited to this event, and I wish everyone the success for whoever is going to register for this award, and I look forward to the event. So many people from the local Pakistani, Kashmiri, Muslim, South Asian community here to kind of celebrate the work that people do and the contributions that people have made to society as a whole. Again, very enjoyable, and I congratulate the organizers. ہماری پاکستانی کرسچن کمیونٹی کے بھی اور چرچز کے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کئی سالوں سے اس ملک میں اور اپنے ملکوں میں، پاکستان میں اور دوسرے ملکوں میں اپنی انسانیت کے لیے اور اپنے ملکوں کے لیے اور اس ملک کے لیے خدمات کر رہے ہیں. زندگی کے تمام شعبہ حیث زندگی تعلق رکھنے والے لوگوں نے شرکت کی، اور اس میں ماہ جون میں ہونے والے ایونٹس کو جو ہے وہ پریزنٹ کیا گیا، اور اس کی باقاعدہ پریزنٹیشن اور اس کی رجسٹریشن کا اہتمام کیا گیا. Really an event for you, for the people who have contributed to British society, and we're celebrating the Queen's 70th Jubilee, and really involving the grassroots. آج کے پروگرام کا مقصد یہی تھا کہ زیادہ سے زیادہ برٹش پاکستانی اس میں اپنی رجسٹریشن کروائیں. مانچسٹر کے برٹش مسلم ہیریٹیج سینٹر میں اسلامک چیمبر آف کامرس کا اہم تعارفی اجلاس منعقد ہوا، جس میں برطانیہ بھر سے کاروباری شخصیات اور کمیونٹی ممبران نے خصوصی شرکت کی، جبکہ ممبر آف پارلیمنٹ چودھری محمد افضل نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور ICC کو بزنس کمیونٹی کے لیے ایک تحفہ قرار دیا. رپورٹ کریں گے فرحت کاظمی. اسلامک چیمبر آف کامرس مسلم کمیونٹی کی بزنسز کو ایک دوسرے سے لنک کرنے، پروڈکٹ کو تیار کرنے اور پروڈکٹ کو فروخت کرنے کی غرض سے برطانیہ میں کام کر رہے ہیں. گزشتہ روز مانچسٹر برٹش مسلم ہیریٹیج سینٹر میں اسلامک چیمبر آف کامرس کا ایک اہم اجلاس ہوا، جس میں برطانیہ بھر سے بزنس کمیونٹی اور دیگر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات نے شرکت کر کے ICC کو جوائن کیا. اس موقع پر ICC کے روح رواں بیرسٹر ذیشان میاں، MP محمد افضل، عدنان جمیل، ڈاکٹر ملک اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ میں کافی تعداد میں مسلم کمیونٹی بزنس کر رہی ہے. ہماری کوشش ہے کہ ICC کے ذریعے ہم پوری بزنس کمیونٹی کو ایسا لنک کریں جس کے ذریعے مسلم کمیونٹی اپنے بزنس کو اسلامک طرز پر پروموٹ کر سکے، اپنی پروڈکٹ تیار کر سکے اور پھر فروخت بھی کر سکے. پہلے مرحلہ میں برطانیہ میں قائم بڑے بزنسز کو اس کا حصہ بنا رہے ہیں تاکہ اس کا باقاعدہ آغاز برطانیہ سے ہو، پھر باقی دنیا میں پھیلتا چلا جائے گا. یہ مسلم بزنس کمیونٹی کا ایموزون کی طرز کا بزنس ہوگا جو پوری دنیا کی اکانومی کا ہب ہوگا، اور مسلم کمیونٹی اس سے دنیا کی اکانومی میں اپنا نام پیدا کر سکے گی. ICC کے پروفیشنل ٹیم کاروبار کے ذمہ داران کو باقاعدہ ٹریننگ دے گی اور کاروبار کی پروموشن کا بندوبست بھی کرے گی. اس دوران زوم کے ذریعے دنیا کے باقی ممالک سے بھی اہم شخصیات اس پہلے تعارفی اجلاس میں شریک ہوئے. اس موقع پر MP محمد افضل، بیرسٹر ذیشان میاں، عدنان جمیل، ڈاکٹر اکبر علی، ملک طاہر چودھری، ڈاکٹر پاشا اور دیگر نے CNN نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مسلم بزنس کمیونٹی کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کر کے بزنس ٹو بزنس کو ایک دوسرے سے لنک کرنا ICC کا بہت بڑا کارنامہ ہے. یہاں کے کمیونٹی کے بزنس لوگوں کو انٹروڈکشن دی جائے تو، لیکن بات بہت سمپل سی ہے. اگر 1.9 بلین مسلمان ہیں، اگر پیار محبت اتفاق ہمارے میں ہوگا تو ہم کہاں تک پہنچ سکتے ہیں. یورپین یونین پورا جو ہے اسے 500 ملین صرف ہے، لیکن دنیا کی سب سے بڑی اکنامک پاور ہے. تو یہ وہ پوٹینشیل ہے ہمارا جو لیٹن ہے، جس کو ہم کیش نہیں کر سکے. تو اس کے لیے ہم سب کو درد ہونا چاہیے اور کام کرنا چاہیے. آج ہم نے یہ ایونٹ آرگنائز کیا ہے. ہم مانچسٹر کی کمیونٹی کو بتانا چاہتے ہیں کہ ICC کیا ہے ایگزیکٹلی. ہم نے ساری سروسز ہماری پرووائڈ جو ہم کریں گے، ہمارے پروڈکٹس کیا ہوں گے، ہم نے وہ ایکسپلین کیا، اور ہم نے جو یہاں پر اکٹھے ہیں ان کو یہ ایکسپلین کیا کہ وہ ICC جوائن کس طرح کر سکتے ہیں. ہماری ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں، سپورٹنگ ممبرز بھی ہیں، ہمارے فیوچر انٹرپرینرز بھی ہیں، ایگزیکٹو ممبرز بھی ہیں جو ہماری آرگنائزیشن کو ایکچولی رن کریں گے. اسلامک چیمبر آف کامرس مسلم کمیونٹی کے لیے بہت سارے فلاحی کام کاری ہے، جن میں سے ان کو ہم فیسلٹیز پرووائڈ کر رہے ہیں کہ وہ کیسے اپنی پروڈکٹس لانچ کر سکتے ہیں دوسرے مسلم برادرز کے ساتھ، اور اپنی پروڈکٹ سیل کیسے کر سکتے ہیں ٹو دا تھرڈ ورلڈ کنٹریز آف مسلم. اس سے مسلم منی زیادہ روٹیشن میں آئے گی، مسلمانوں کی ویلفیئر ہوئے گی، اور آپ کو پتہ ہے جتنی زیادہ ٹریڈ کنیکشن ڈیولپ ہوں گے اتنی زیادہ یونٹی آئے گی اور ویلفیئر ہوئے گی. اسلامک چیمبرس آف کانفرنس جو ICC ہے، اس کا بیسک مقصد یہی ہے کہ جو مسلمان ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم پہ لایا جائے، ایک نیٹ ورک پہ لایا جائے، جہاں سے مل کر ایک دوسرے کے ساتھ کاروباری جو معاملات ہیں ان کو طے کر سکیں اور ایک دوسرے کے کاروبار کو فروغ دے سکیں. تو اس حساب سے اس حوالے سے یہ بڑی ایک کامیاب تقریب تھی جس میں کافی نیٹ ورکنگ کا لوگوں کو فائدہ ہوا ہے. یہ بڑا اچھا ایک بارش کا قطرہ ہے کہ تمام مسلمانوں کو اکٹھا کر کے ایک یونٹی پیدا کی گئی
اور اس میں یہ کوشش کی گئی کہ مسلم کمیونٹی کو بزنس کے لیے تیار کیا جائے، اس کو سپورٹ کیا جائے اور اس کو ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جائے. یہ بڑا اچھا آئیڈیا ہے جی مسلمان کاروباری حضرات کو ایک پلیٹ فارم پہ لانے کا، کیونکہ یہاں پہ جو مسلم کمیونٹی ہے بڑی وائبرنٹ ہے اور ان کے بزنسز میں بڑی کامیابی کی کہانیاں ہیں، تو ان کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے، میاں ذیشان صاحب اور عدنان جمیل صاحب جو کوشش کر رہے ہیں، ہم ان کو پوری طرح سپورٹ کرتے ہیں. ہم ایک ایسا پلیٹ فارم سارے مسلمانوں کو دنیا کے کسی بھی خطے میں ہو، امریکہ میں ہو، ایران میں ہو، پاکستان میں ہو، دبئی میں ہو، ان کو دینا چاہتے ہیں تاکہ بزنس ٹو بزنس ہمارے اندر بزنس کو فروغ ملے. جو 1.8 بلین مسلمان ہے دنیا کی جو ٹوٹل پاپولیشن ہے، یہ کسی ایک پلیٹ فارم کو کریٹ کریں اور ایک پلیٹ فارم میں جمع ہو جائیں. ہمارے اسکول آف تھاٹس اور ہمارے فرقے ان کو سائڈ پہ رکھیں اور ہم مسلمانوں میں یونٹی کو ڈیولپ کریں اور یونٹی کو پروموٹ کریں. It's been very interesting tonight's event, especially about networking, liaising and getting to know a lot of other businesses. Like myself, I'm a business person, I'm a practitioner, I do loads of other stuff, I'm a singer as well, and it's good to know other people as well. So I'm happy tonight. I'm happy that I've come here and networked. شرکاء کا کہنا ہے کہ مسلم امہ کو کاروبار کے ذریعے ایک جگہ لنک کرنا وقت کی اہم ضرورت تھی، جس کا آغاز کر کے اسلامک چیمبر آف کامرس نے برطانوی مسلم کمیونٹی کی عزت میں اضافہ کیا ہے، جس پر ہم اہلیان مانچسٹر ICC کی انتظامیہ کے شکر گزار ہیں. جی آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ برطانیہ کی متعدد فلاحی تنظیمیں پاکستان کے پسماندہ علاقوں میں فلاحی سرگرمیوں میں پیش رہتی ہیں. اسی سلسلے میں برمنگھم کی فلاحی تنظیم مرسی ورلڈ وائڈ اور عزاداری کونسل UK کے زیر اہتمام امدادی سامان سے بھرا ہوا کنٹینر پاکستان بھجوا دیا گیا ہے، جو کہ پاکستان کے متعدد علاقوں میں امدادی سامان لوگوں میں تقسیم کرے گا. اس پر رپورٹ کریں گے علی رضا. برطانیہ میں قائم فلاحی تنظیم مرسی ورلڈ وائڈ ٹرسٹ اور عزاداری کونسل UK ایک عرصہ سے پاکستان میں غریب اور نادار فیملیز کی مدد کے لیے برطانیہ بھر سے مخیر حضرات سے سامان اکٹھا کر کے پاکستان بھیجتے رہتے ہیں. رمضان سے پہلے بھی اور عید کے موقع پر بھی عزاداری کونسل نے اشیاء خورنوش کے کنٹینرز پاکستان روانہ کیے. گزشتہ روز عزاداری کونسل UK کے چیئرمین علامہ سید سبطین کاظمی نے برمنگھم سے کنٹینرز اپنی موجودگی میں پیکنگ کروا کر روانہ کیے. اس موقع پر CNN نیوز سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان کے پسماندہ علاقوں میں بے شمار ایسے لوگ موجود ہیں جن کو اپنی ضروریات زندگی میں روزمرہ کے استعمال کی اشیاء میسر نہیں. ہماری کوشش ہے کہ ہم ہر ماہ اپنی بساط کے مطابق مخیر حضرات کے تعاون سے یہ اشیاء پاکستان روانہ کرتے رہیں. ہم نے UK بھر سے عوام نے بڑے لازوال جذبوں کے ساتھ بہت ہی اپنا سامان، گفٹ، کپڑے، چیزیں بچوں کے لیے، لیڈیز کے لیے، مردوں کے لیے. پاکستان میں ہمارے بہت لوگ ہیں جو استحقاق رکھتے ہیں، انہیں مدد چاہیے، اور ہمارے دین میں سب سے بڑی عبادت ہے دکھی انسانیت کی خدمت کرنا. ماہ رمضان سے پہلے بھی ایک بھیجیے، اور ابھی آج پھر برمنگھم سے ایک کنٹینر ہم کوئٹہ، اس کے بعد سندھ میں جو پسماندہ علاقے ہیں، لاہور میں کچھ NGOs تنظیمیں ہیں جنہوں نے کیا ہے. تو یہاں ہمارے مرسی ورلڈ وائڈ کے، عزاداری کونسل کے، ہمارے دیگر ویلفیئر اور سوشل تنظیمیں، جوان، سب نے حصہ لیا اور سب ادارے تنظیموں نے بہت اعلیٰ کام کیا ہے. اور ہم بڑے سرخرو ہیں، مطمئن ہیں کہ ہم نے ایک مشن کے لیے کام کیا ہے. تو قوم کی وفا کو بھی سلام، ان کے جذبے کو. ہماری فقط 2 بہنیں وٹ فورڈ سے، انہوں نے 50 فیملیوں کے لیے نیو برانڈڈ اعلیٰ قسم کے کپڑے جس طرح خود پہنتے ہیں وہ ماشاءاللہ ڈونیٹ کیے ہیں. ہم چاہتے ہیں یہ سلسلہ ہمیشہ جاری و ساری رہے تاکہ ہماری آخرت کا زاد راہ ہو، مولا خوش ہو، اللہ راضی ہو اور یتیموں کی دعائیں ہوں. شرکاء کا کہنا ہے کہ اگر اوورسیز پاکستانی پاکستان میں بسنے والے نادار لوگوں کا خیال رکھیں تو ہم کافی حد تک غربت ختم کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے اور اپنے بہن بھائیوں کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. علی رضا، CNN نیوز، برمنگھم. بلیٹن میں وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. حلال ہیون بچرز، جہاں آپ کو ملے 100% محفوظ اور حلال گوشت، HMC سرٹیفائیڈ. آپ کی صحت ہماری اولین ترجیح. حلال ہیون بچرز میں ہر قسم کا تازہ گوشت روزانہ کی بنیاد پر مہیا کیا جاتا ہے، اب آن لائن ڈیلیوری کی سہولت کے ساتھ. آرڈرز کے لیے ابھی رابطہ کریں 0121 220 3909 930 اسٹریٹفورڈ روڈ، برمنگھم، B11 4BT. حلال ہیون بچرز، برمنگھم's first choice.
اور خبر شامل کرتے ہیں پاکستان سے، جہاں DGISPR نے کہا کہ پشاور کور کمانڈر سے متعلق سیاسی قیادت کے بیانات انتہائی نامناسب ہیں، فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹا جائے۔ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کی تقرری کا طریقہ آئین میں وضع ہے، بلا وجہ اس معاملے پر بحث کرنا معاملے کو متنازع بنانے کے مترادف ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پشاور کور کمانڈر کے حوالے سے اہم سینئر سیاستدانوں کے حالیہ بیانات انتہائی نامناسب ہیں۔ ایسے بیانات سپاہ اور قیادت کے مورال اور وقار پر منفی طور پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ سینئر قومی سیاسی قیادت سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ ادارے کے خلاف ایسے متنازع بیانات دینے سے اجتناب کریں۔ ترجمان پاک فوج نے کہا کہ افواج پاکستان کے بہادر سپاہی اور آفیسرز ہمہ وقت وطن کی خود مختاری اور سالمیت کی حفاظت اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر رہے ہیں۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار نے کہا کہ کچھ روز سے سیاسی لیڈرشپ کے بیانات انتہائی نامناسب ہیں، جبکہ ہم بار بار درخواست کر رہے ہیں کہ فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، کیونکہ ہمارا سیاست میں کوئی عمل دخل نہیں ہے اور ہماری تمام لیڈرشپ کی اپنی ذمہ داریوں پر توجہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کی تقرری کا طریقہ کار آئین میں وضع کیا گیا ہے، آئین و قانون کے تحت آرمی چیف کی تقرری کی جائے گی، بلا وجہ اس عہدے پر بحث کرنا معاملے کو متنازع بنانے والی بات ہے۔ DGISPR نے کہا کہ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ فوج کے اندر تقسیم ہو سکتی ہے تو اس کو فوج کے بارے میں پتہ ہی نہیں۔ پوری فوج ایک لڑی میں پیروئی ہوئی ہے، کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی فوج کے اندر تقسیم پیدا کر سکتا ہے۔ اور خبر شامل کرتے ہیں آزاد کشمیر سے، جہاں مظفر آباد میں سعودی حکومت کی جانب سے خوبصورت مسجد خادم الحرمین شریفین بنا دی گئی ہے، جس میں تقریباً 6000 سے زائد نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ رپورٹ کریں گے قاضی عبدالباری۔ آزاد کشمیر میں 8 اکتوبر 2005 کے زلزلہ کے بعد مظفر آباد شہر میں عیدگاہ مسجد، جس کی تعمیر کی ذمہ داری سعودی حکومت نے لی، اس مقام پر بے حد خوبصورت مسجد تعمیر کی۔ اس مسجد کا نام جامع مسجد خادم الحرمین شریفین مرکزی عیدگاہ ہے۔ اس مسجد میں 6000 سے زائد نمازیوں کی گنجائش موجود ہے۔ یہ مسجد 61 کنال پر محیط ہے۔ اس مسجد کے منتظمین مرکزی سیرت کمیٹی ہے۔ سعودی شہزادے کی جانب سے بطور تحفہ تعمیر مسجد خادم الحرمین شریفین کی تعمیر کے لیے کانٹریکٹ انتہائی بہترین کمپنی کے سپورٹ کیا گیا، جنہوں نے اس مسجد کو انتہائی کم وقت میں مکمل کیا۔ اب اس مسجد میں باقاعدگی کے ساتھ 5 وقت نماز، حفظ کلاسز اور درس قرآن کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ مسجد الحرمین شریفین کا شمار آزاد کشمیر کی خوبصورت ترین مسجد میں ہوتا ہے۔ اس مسجد میں عبادت کرنے کے خواہش مند افراد اکثریت دور دراز علاقوں سے ہی نہیں بلکہ دیگر شہروں سے بھی یہاں پر آتے ہیں۔ کیمرامین ذاکر کاظمی کے ساتھ قاضی عبدالباری، CNI نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ cnnews.tv اور آپ دیکھتے رہیے CNI نیوز۔